उसे यहाँ लाने का क्या लोगे, चुप रहने का क्या लोगे। इन जुमलों में हम कह रहे हैं क्या लोगे, इसके लिए आपको यूज़ करना होगा इंग्लिश में व्हाट विल यू टेक। अच्छी तरह समझने के लिए आइए मिलकर कंप्लीट स्ट्रक्चर देखते हैं। सो पहले हमें यूज़ करना है, इस्तेमाल करना है व्हाट विल यू टेक। व्हाट विल यू टेक के बाद आ जाया करेगा टू के बाद हमें यूज़ करना है V1 यानी बेस फॉर्म ऑफ वर्ब, जिसको फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब भी कहा जाता है। V1 के बाद आ जाया करेगा अदर वर्ड्स, और अदर वर्ड्स के बाद हमें यूज़ करना है क्वेश्चन मार्क अगर लिखना है तो। इस स्ट्रक्चर को अच्छी तरह समझने के लिए इस फार्मूले के साथ रिलेटेड कुछ एग्जांपल्स देखते हैं। लेट्स सी सम एग्जांपल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। उसे यहाँ लाने का क्या लोगे, व्हाट विल यू टेक टू ब्रिंग हिम हियर। What will you take to bring him here? One more example for better understanding. चुप रहने का क्या लोगे, What will you take to keep quiet? What will you take to keep quiet? और आखिर में ये दो जुमले आपके लिए कॉमन सेक्शन में, इनका जवाब ज़रूर देना। पहला जुमला है मेरी मदद करने का क्या लोगे, और दूसरा जुमला है उसे बताने का क्या लोगे। सब्सक्राइब टू इंग्लिश PS फॉर मोर एडवांस इंग्लिश स्ट्रक्चर। थैंक्स। समझ नहीं आ रहा कि उसे कैसे समझाऊं, समझ नहीं आ रहा कि क्या करूं। इन जुमलों में हम कह रहे हैं समझ नहीं आ रहा, इसके लिए आपको यूज करना होगा इंग्लिश में आई एम कंफ्यूज्ड। अच्छी तरह समझने के लिए आइए मिलकर कंप्लीट स्ट्रक्चर देखते हैं। सो पहले हमें यूज करना है आई एम कंफ्यूज्ड प्लस WH वर्ड यानी व्हाट, वेयर, हाउ एटसेट्रा प्लस आई प्लस शुड प्लस V1 यानी फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब, जिसको बेस फॉर्म ऑफ वर्ब भी कहा जाता है, प्लस अदर वर्ड्स अगर है तो। इस फार्मूले को अच्छी तरह समझने के लिए इस स्ट्रक्चर के साथ रिलेटेड कुछ एग्जांपल्स देखते हैं। इसी समय एग्जांपल फॉर्म बेटर अंडरस्टैंडिंग। समझ नहीं आ रहा कि उसे कैसे बताऊं, आई एम कंफ्यूज्ड हाउ आई शुड टेल हिम। आई एम कंफ्यूज्ड हाउ आई शुड टेल हिम। समझ नहीं आ रहा कि क्या करूं, आई एम कंफ्यूज्ड व्हाट आई शुड डू। आई एम कंफ्यूज्ड व्हाट आई शुड डू। और आखिर में ये दो जुमले आपके लिए कॉमन सेक्शन में, इनका जवाब ज़रूर देना। पहला जुमला है समझ नहीं आ रहा कि तुम्हें कैसे समझाऊं। दूसरा जुमला है समझ नहीं आ रहा कि उसे यहाँ कैसे बुलाऊं। सब्सक्राइब टू इंग्लिश PS फॉर मोर एडवांस इंग्लिश सेंटेंस स्ट्रक्चर। थैंक्स। खाना बनाना तो दूर की बात, उसे चाय तक बनानी नहीं आती। किसी से मिलना तो दूर की बात, वो किसी का फोन तक नहीं उठा रहा है। इन जुमलों में हम कह रहे हैं दूर की बात, इसके लिए आपको यूज करना होगा इंग्लिश में नॉट टू स्पीक ऑफ। अच्छी तरह समझने के लिए आइए मिलकर कंप्लीट स्ट्रक्चर देखते हैं। सो पहले हमें यूज करना है नॉट टू स्पीक ऑफ। नॉट टू स्पीक ऑफ के बाद आ जाया करेगा वर्ब प्लस ING या नाउन, और वर्ब प्लस ING या नाउन के बाद हमें यूज करना है, इस्तेमाल करना है कामा अगर लिखना है तो। कामा के बाद आ जाया करेगा एक कंप्लीट मीनिंगफुल सेंटेंस। डू रिमेंबर दैट सेंटेंस ये टेंस या सिचुएशन के हिसाब से चेंज होता रहेगा, जबकि नॉट टू स्पीक ऑफ ये वही का वही रहेगा, व्हिच मीन दूर की बात। अच्छी तरह समझने के लिए इस फार्मूले के साथ रिलेटेड कुछ एग्जांपल्स देखते हैं। दिस इज सम एग्जांपल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। घर बनाना तो दूर की बात, आजकल गुजारा करना तक मुश्किल है। नॉट टू स्पीक ऑफ बिल्डिंग अ हाउस, इट इज डिफिकल्ट टू इवन मेक बोथ एंड्स मीट। Not to speak of building a house, it is difficult to even make both ends meet. अच्छी तरह समझने के लिए एक और मिसाल देखते हैं। One more example for better understanding. किसी से मिलना तो दूर की बात, वो किसी का फोन तक नहीं उठा रहा है। Not to speak of meeting anyone, he is not even picking up anyone's call. Not to speak of meeting anyone, he is not even picking up anyone's call. और आखिर में ये दो जुमले आपके लिए कॉमन सेक्शन में, इनका जवाब ज़रूर देना। पहला जुमला है बात करना तो दूर की बात, उसने हमारी तरफ देखा तक नहीं। और दूसरा जुमला है खाना बनाना तो दूर की बात, उसे चाय तक बनानी नहीं आती। सब्सक्राइब टू इंग्लिश PS फॉर मोर एडवांस इंग्लिश सेंटेंस स्ट्रक्चर।
جب تک جان میں جان ہے میں اس کی مدد کرتا رہوں گا، جب تک جان میں جان ہے میں اپنے حق کے لیے لڑتا رہوں گا۔ ان جملوں میں ہم کہہ رہے ہیں جب تک جان میں جان ہے، اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں till I breathe my last۔ اچھی طرح سمجھنے کے لیے آئیے مل کر کمپلیٹ اسٹرکچر دیکھتے ہیں۔ سو پہلے ہمیں یوز کرنا ہے till I breathe my last، اور اس کے بعد ہمیں لگانا ہے، یوز کرنا ہے کاما۔ اگر لکھنا ہے تو کاما کے بعد آ جایا کرے گا ایک کمپلیٹ میننگ فل سینٹینس۔ اس اسٹرکچر کے ساتھ ریلیٹڈ کچھ ایگزامپلس دیکھتے ہیں اچھی طرح سمجھنے کے لیے۔ لیٹس سی سم ایگزامپل فار بیٹر انڈرسٹینڈنگ۔ جب تک جان میں جان ہے میں اس کی مدد کرتا رہوں گا، till I breathe my last I will keep helping him۔ till I breathe my last I will keep helping him۔ جب تک جان میں جان ہے میں اپنے حق کے لیے لڑتا رہوں گا، till I breathe my last I will continue to fight for my right۔ till I breathe my last I will continue to fight for my right۔ اور آخر میں یہ دو جملے آپ کے لیے کامن سیکشن میں ان کا جواب ضرور دینا۔ پہلا جملہ ہے جب تک جان میں جان ہے میں اپنے والدین کا خدمت کرتا رہوں گا۔ دوسرا جملہ ہے جب تک جان میں جان ہے میں تمہارا خرچہ اٹھاتا رہوں گا۔ سبسکرائب ٹو انگلش PS فار مور ایڈوانس انگلش سینٹینس اسٹرکچر۔ تھینکس۔ تم سے ملنا میرے لیے ضروری ہے، وہاں جانا تمہارے لیے ضروری ہے، پیسہ کمانا اس کے لیے ضروری ہے۔ ڈیئر انگلش لرنر، ایسے جملے ہم اپنے ڈے ٹو ڈے لائف یعنی روزمرہ زندگی میں ضرور بولتے یا سنتے ہیں۔ اگر دیکھا جائے تو ان جملوں میں ہم کہہ رہے ہیں یعنی بار بار ریپیٹ کر رہے ہیں ضروری ہے، اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں اٹس امپورٹنٹ۔ اچھی طرح سمجھنے کے لیے آئیے مل کر کمپلیٹ اسٹرکچر دیکھتے ہیں۔ سو پہلے ہمیں یوز کرنا ہے اٹس امپورٹنٹ۔ ڈو ریمبر دیٹ اٹس، یہ اٹس کا شارٹ فارم ہے۔ اٹس امپورٹنٹ کے بعد ہمیں یوز کرنا ہے، لگانا ہے ٹو، اور ٹو کے بعد آ جایا کرے گا آبجیکٹ پروناؤن یا ناؤن۔ آبجیکٹ پروناؤن یا ناؤن کے بعد ہمیں استعمال کرنا ہے، یوز کرنا ہے ٹو، اور ٹو کے بعد آ جایا کرے گا V1 یعنی فرسٹ فارم آف ورب، جس کو ہم بیس فارم آف ورب بھی کہتے ہیں۔ V1 کے بعد ہمیں یوز کرنا ہے ادر ورڈز اگر ہے تو۔ اس اسٹرکچر کے ساتھ ریلیٹڈ کچھ ایگزامپلس دیکھتے ہیں اچھی طرح سمجھنے کے لیے۔ سو لیٹس سی سم ایگزامپل فار بیٹر انڈرسٹینڈنگ۔ تم سے ملنا میرے لیے ضروری ہے، تم سے ملنا میرے لیے ضروری ہے۔ اٹس امپورٹنٹ ٹو می ٹو میٹ یو، اٹس امپورٹنٹ ٹو می ٹو میٹ یو۔ اٹس امپورٹنٹ مین ضروری ہے، می یہ آبجیکٹ پروناؤن ہے، میٹ یہ V1 ہے۔ کیا ہے V1 یعنی فرسٹ فارم آف ورب ہے، یو یہ بھی آبجیکٹ پروناؤن ہے۔ سو تم سے ملنا میرے لیے ضروری ہے یعنی تم سے ملنا میرے لیے اہم ہے، اٹس امپورٹنٹ ٹو می ٹو میٹ یو۔ ون مور ایگزامپل فار بیٹر انڈرسٹینڈنگ۔ وہاں جانا تمہارے لیے ضروری ہے یعنی وہاں جانا تمہارے لیے بہت اہم ہے، اٹس امپورٹنٹ ٹو یو ٹو گو دیا، اٹس امپورٹنٹ ٹو یو ٹو گو دیا۔ اٹس امپورٹنٹ مین ضروری ہے، یو یہ آبجیکٹ پروناؤن ہے، گو یہ V1 ہے یعنی فرسٹ فارم آف ورب۔ اچھی طرح سمجھنے کے لیے ایک اور مثال دیکھتے ہیں۔ پیسہ کمانا اس کے لیے ضروری ہے، اٹس امپورٹنٹ ٹو ہیم ٹو ارن منی، اٹس امپورٹنٹ ٹو ہیم ٹو ارن منی۔ ڈیئر انگلش لرنر، سبسکرائب ٹو انگلش PS فار مور ایڈوانس انگلش سینٹینس